खुदावंद यीशु नाम में आप सबको शालोम। खुदावंद यीशु ने जब वो मसलूब हुआ और सलीब पर जो कलमात अदा किए उन पर मैं बातचीत करूँगा। ये 7 सलीबी कलमात और एक खामोश कलमा भी है आखिर में, वो है मसीह से के पहलू से खून और पानी का बह निकलना। तो आइए गौर करते हैं। पहला सलीबी कलमा है, खुदावंद ने कहा, ऐ बाप इनको मुआफ़ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। यहाँ पढ़ते हैं मुकद्दस लूका की इंजील 23वां बाब उसकी 34वीं आयत। खुदावंद यीशु खुदा है जो इंसान बना और उसने मुआफ़ किया। उसने उस गुनाहगार औरत को कहा जिसने आंसुओं से मसीह के पांव धो दिए, बालों से पूंछे, इत्र लगाया। मसीह ने क्या कहा? बेटी तेरे गुनाह मुआफ़ हुए। उसने उस मफलूज से कहा, ये मफलूज कौन है? गुनाह का मफलूज है। और मसीह ने कहा जिसे 4 आदमी उठा कर लाए थे, याद रखें वो छत खोल दी थी, तो मसीह ने उससे क्या कहा? तेरे गुनाह मुआफ़ हुए। सो मसीह मुआफ़ी देता है, गुनाहगारों को मुआफ़ करता है। उसने गुनाहगार औरत से भी कहा आइंदा गुनाह ना करना। ये है खुदा जो मुआफ़ करता है, उसकी मुआफ़ी लामहदूद है गुनाहगारों को मुआफ़ करने के लिए। यीशु के साथ क्या कुछ किया? फरीसियों ने, फकीयों ने, दुश्मनों ने मसलूब किया। खुदा जो इंसान बना बिल्कुल गुनाह से पाक है, कोई भी गुनाह उस पर कोई साबित ना कर सका और उसे मसलूब किया गया। लेकिन उसने सलीब पर सब के लिए मुआफ़ी के कलमात अदा किए, ऐ बाप इनको मुआफ़ कर क्योंकि ये नहीं जानते क्या करते हैं। ये है बाइबल की तालीम, ये है यीशु की तालीम। और यीशु ने हमें अपनी ज़िंदगी के दौरान जो कलाम आया, पहाड़ी आवाज़ पढ़ें, कैसी मुबारक वादियाँ पढ़ें, ये क्या, ये सारी यही तालीम है। और मसीह ने कहा कि अगलों से कहा गया था कि तू खून ना कर, लेकिन मैं तुमसे कहता हूँ अगर अपने दिल में किसी के लिए बोझ रखा, वो दिल में हम कत्ल कर चुके। ये बहुत बड़ी बातें हैं। माफ़ी और माफ़ी हम ऐ हमारे बाप की दुआ में हर रोज़ कहते हैं। जिस तरह हम अपने कर्ज़दारों को बख्शें, तू हमारे कर्ज़ हमें बख्श मुआफ़ कर, ये हर रोज़ हम दुआ करते हैं। तो उसी ने ये भी कहा कि अगर कोई तेरे दाहिने गाल पर तमाचा मारता है उसकी तरफ फेर दे। तो ये उल्टे हाथ से तमाचा, ये बहुत बड़ी बेइज्जती की बात थी। क्या मतलब? दूसरा भी इसका मतलब ये है मुआफ़ी के सिलसिले में कि हम 2 तरीके हैं। एक तो फाइट बैक, दांत के बदले दांत, आँख के बदले आँख, एक तो ये तरीका है। दूसरा है कि आप इस सिचुएशन को देखकर भाग जाएं, फ्ली, जान छुड़ाना। लेकिन दोनों तरीक़ों से हम किसी को तब्दील नहीं कर सकते, बदला लेने से भी और ना भाग जाने से। एक तीसरा तरीका जो इंजील का है वो क्या है कि बदी का बदला बदी से नहीं, बदी का बदला नेकी से। अगर कोई ये करता है तो हम स्टैंड रहें और उस शख्स को तब्दील करें अपनी मोहब्बत के साथ। ये बाइबल का, ये मसीह का तरीका है। उसने कैसी मोहब्बत की सलीब पर, जितना जुल्म करते रहे उसने उन पर रहम मांगा, मुआफ़ी मांगी। हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में ये मुआफ़ी का कलमा अपनाएं। मैं मिसाल देता हूँ, टीटू ये जो एक साउथ अफ्रीका के बिशप थे और उस वक्त जो नस्ली इम्तियाज़ बहुत था, जो गोरे थे वो स्याह फाम हबशियों को से नफ़रत करते थे, नस्ली इम्तियाज़ था। तो ये बिशप साहब जा रहे थे तो आगे एक गोरा आया तो उसने कहा, परे हट जाओ, तुम गरीले हो, कालों से बहुत नफ़रत करते थे। तो वो ये बिशप टीटू और ये बहुत खुदा परस्त, मोहब्बत और मुआफ़ी, उसने कहा ठीक है जनाब मैं हट जाता हूँ परे। यानी इस नेकी करने से उसको ट्रांसफॉर्म कर रहा है।
یہی ہمارا بھی ہے، اگر کوئی ہم سے بدی کرتا ہے آپ نیکی کریں، آپ وہ اندر سے تبدیل ہو جائے گا، کیوں نہیں؟ بدلہ لیں گے تو وہ اور آپ کو ڈبل بدلہ لے گا، پھر آپ اور ڈبل بدلہ لیں گے، پھر آپ اور، تو یہ اس سے کوئی شخص تبدیل نہیں ہوتا ہے۔ پھر ایک اور مثال دیتا ہوں، مدر ٹریزا آف کلکتہ، بہت مشہور ہستی ہیں۔ ایک دفعہ وہ کلکتہ کی گلی میں ایک بچہ بھوکا تھا، تو اس کو لے کر وہ ایک بیکری دکان پر چلی گئی اور اس سے اس بچے کے لیے روٹی مانگی، بریڈ مانگی۔ اس شخص نے مدر ٹریزا کے منہ پر تھوکا، تو مدر ٹریزا نے کہا شکریہ، یہ تو میرے لیے ہے، اب اس بچے کے لیے کچھ دے دو۔ دیکھیے یہ ہے کہ مقدسہ ٹریزا وہاں سے بھاگی نہیں، نہ اس نے نفرت کا جواب نفرت سے دیا، اسے آرگیو کر سکتی تھی، تو اس سے تبدیل نہیں ہونا تھا۔ اس مدر ٹریزا کے اس ایکشن سے وہ شخص تبدیل ہو گیا۔ یہ ہے معافی کا کلمہ۔ خداوند یسوع نے صلیب پر معاف کیا تاکہ ہم تبدیل ہو جائیں، اور اس طرح ہر روز مرہ زندگی میں ہم نے معاف کرنا ہے۔ ایک اور مثال دیتا ہوں، پوپ جان پال دوئم 79 میں وارسا میں بہت بڑی وہ گیدرنگ ہوئی، اور ان کے پیچھے جو پولینڈ گورنمنٹ تھی اور جو سوویت یونین کے متحد تھے، تو 1 ملین لوگ، اور پوپ صاحب بہت بڑی صلیب وہاں پر اس چوک میں تھی، اور پوپ صاحب نے خدا کا کلام، بہت سارے لوگ خوف زدہ تھے، یہ تیسری جنگ عظیم شروع ہو جائے گی، خوف زدہ تھے، اور پوپ صاحب خدا کے بارے میں کلام سناتے ہیں، انسانی وقار، انسانی عزت کے بارے میں، انصاف کے بارے میں، محبت کے بارے میں، معافی کے بارے میں۔ اور امیجن اتنے 1 ملین لوگوں نے اتنا بڑا ہجوم، اتنا بڑا، سب نے پکارنا شروع کر دیا، وی وانٹ گاڈ، ہمیں خدا کی ضرورت ہے، ہمیں خدا کی ضرورت ہے، ہمیں خدا کی۔ 15 منٹ تک یہ پکارتے رہے۔ صاحب نے پیچھے دیکھا، جو پیچھے پولینڈ کی حکومت اور فوجی تھے، کیا مطلب؟ پوپ صاحب اس سے پیچھے نہیں ہٹے، نہ ان سے بدی کا طریقے سے بدلہ لیا، بلکہ اس طریقے سے۔ یہ ہے ٹرانسفارمر۔ کیا مطلب؟ کہ آپ ختم ہو گئے۔ 79 میں اگر آپ کہتے کہ سوویت یونین ختم ہو گئی ہے، ناممکن تھا، لیکن دیکھیں کہاں گئی سوویت یونین۔ ایک شخص نے بدلہ لینے سے نہیں، بلکہ نیکی کرنے سے، خدا کے کلام پر کھڑے ہونے سے ٹرانسفارم کر دیا سارے معاشرے، ایک شخص نے۔ تو گویا یسوع جو صلیب پر معاف کرتا ہے، باپ انہیں معاف کر، یہ ہے کیا طریقہ ہے؟ بدی جب کوئی کرتا ہے، بھاگنا نہیں ہے وہاں سے، اور نہ ہی بدی کا بدلہ بدی سے دینا ہے، بلکہ ادھر کھڑے رہیں۔ آپ نے اس شخص کے ساتھ آخری حد تک نیکی کرنی ہے، دیکھیں وہ چینج، وہ آپ کے سامنے گھٹنے ٹیک لے لے۔ یہ ہے ہمارا کام مسیحیوں کا، اس معاشرے کو تبدیل کرنا، ٹرانسفارم کرنا۔ خاندانوں میں جائیں، نوجوانوں میں جائیں، ہر جگہ پر یہ مسیح کا معافی کا پیغام پہنچائیں۔ اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کیا کرتے ہیں۔ خداوند اب سب کو کثرت سے برکت دے۔ شالوم۔